वो भी एक आम सा दिन था। काम पर जाने का वक्त हो रहा था मगर मेरा दिल नहीं चाह रहा था कि मैं अपनी माँ के साथ जाऊँ और मज़दूरी करूँ। मेरा दिल चाह रहा था कि आज थोड़ा सा वक्त अपनी मर्ज़ी से गुजारूँ, मगर अम्मी की तबीयत इतनी कमज़ोर थी कि मैं उन्हें अकेला नहीं भेज सकता था। माल एक अच्छा इंसान नहीं था, ज़रा ज़रा सी बात पर जलील कर देता था। अगर अम्मी से कोई काम ज़रा सा भी रह जाता या उसकी मर्ज़ी के मुताबिक ना होता तो वो एक ही काम तीन तीन बार करवा कर ताने देने लगता, जैसे किसी पर एहसान कर रहा हो। इसीलिए मैंने 2 साल पहले से अम्मी के साथ जाना शुरू किया था। आज भी वो दिन याद है जब मैं पहली बार अम्मी के साथ उस हवेली में दाखिल हुआ, जो किसी महल से कम नहीं थी। ऊंचे ऊंचे सतूनों पर खड़ी वो शानदार इमारत हमारे जैसे गरीबों के लिए किसी नई दुनिया जैसी थी, जिसे हासिल करना नामुमकिन सा लगता था। मैं हैरत से इर्द गिर्द देख ही रहा था कि बड़े साहब अपनी मूछों को ताव देते हुए एक भारी लकड़ी के दरवाजे से बाहर निकले। उनके चेहरे पर सख्ती और माथे पर बल थे, जैसे पहले से ही किसी बात पर गुस्से में हो। उन्होंने अम्मी की तरफ देखकर रोबदार लहजे में कहा, आज लाइब्रेरी और बैठक की पूरी सफाई होनी चाहिए। एक जरे की भी गर्द ना हो, हर चीज़ अपनी जगह सलीके से सजी होनी चाहिए। फिर मेरी तरफ देखकर तेवरी चढ़ाते हुए बोले, ये लड़का क्यों साथ लाई हो? तुम जानती हो यहाँ बेशकीमत चीज़ें रखी होती हैं, अगर कुछ टूट गया तो। अम्मी ने फौरन हाथ जोड़कर कहा, नहीं साहब, ये मेरा बेटा है, मेरी मदद करेगा, नुकसान नहीं करेगा। बड़े साहब ने सर्द लहजे में कहा, ठीक है, मगर अगर कुछ हुआ तो तुम ही भरोगी। और वो वापस अंदर चले गए। अम्मी मुझे समझाती जा रही थी, देखो काशिफ, हर चीज़ को हाथ नहीं लगाना, बस मेरे साथ रहना और कोई जिद नहीं करनी। मैं अम्मी की सारी हिदायतें सुनकर डर सा गया। बैठक में रखा हर सामान कीमती और चमकता दमकता था। शीशे के बड़े गुलदान, नफीस पर्दे और नरम कालीन, सब कुछ सुहाना था। मैं हर चीज़ को हैरत से देखता रहा, मगर अम्मी के हुक्म पर हाथ नहीं लगाया। हमने सफाई शुरू की और इसी दौरान बड़े साहब बार बार आकर हिदायत देते रहे, इस कोने की गर्द साफ करो, वो गुलदान भी हटाओ, फर्श चमकना चाहिए। वो एक एक चीज़ की निगरानी कर रहे थे। फिर जब उन्हें एक गुलदान के नीचे ज़रा सा गर्द का निशान दिखाई दिया तो वो अम्मी पर बरस पड़े। क्या मैं तुम्हें भीख देता हूँ? तुम्हें पैसे इसलिए मिलते हैं कि काम सही से करो। मेरे यहाँ एक खास मेहमान आ रहे हैं जिन्हें धूल से एलर्जी है। अगर उन्हें कुछ हुआ तो मेरी इज्जत तो खाक में मिल जाएगी। वो चीखते रहे और अम्मी हाथ जोड़कर माफ़ी मांगती रही। मैंने पहली बार अम्मी की आंखों में आंसू देखे। उनकी वो बेबसी मेरे दिल में जलती छुरी की तरह चुभी। उस दिन मैंने दिल ही दिल में अहद किया कि अब रोज़ अम्मी के साथ जाऊंगा ताकि उन्हें दोबारा जिल्लत ना सहनी पड़े। उसके बाद मैं हर रोज़ उनके साथ हवेली जाने लगा। मैं हर कोने की सफाई करता, कपड़े धोता और अम्मी की मदद करता। वो लोग अमीर ज़रूर थे मगर सफाई और सलीके से कोसों दूर। बैठक में मेहमान आते तो बचा हुआ खाना, टुकड़े, धूल और बिखरे तकिए, सब कुछ वहीं पड़ा रहता। ऐसे दिन मेरे लिए किसी सज़ा से कम ना होते। एक दिन जब सफाई मुकम्मल कर ली तो मैं लाइब्रेरी में जा बैठा। वहाँ मुझे कुछ किताबें मिली जो मेरे इम्तहान के काम आ सकती थी। मैंने 2 किताबें निकाली और एक कोने में बैठकर पढ़ने लगा। अभी चंद लम्हे ही गुजरे थे कि बड़े साहब आ गए। उन्होंने मुझे किताब पढ़ते देखा तो उनके चेहरे पर गुस्से की लहरें दौड़ गईं। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई किताब छूने की? तुम यहाँ सफाई करने आते हो या पढ़ने? अपनी औकात याद रखो। एक नौकर का बेटा मेरे बच्चों के बराबर आने की कोशिश करेगा? उनके ये अल्फाज मेरे सीने पर चाकू बनकर उतरे। मैं चुपचाप वहां से उठा, अम्मी की तरफ देखा। वो भी शर्मिंदा सी झुकी खड़ी थी। मैं सीधा घर जाने की बजाय बस अड्डे पहुंचा और पहली बस से लाहौर निकल गया। वहाँ मेरे कुछ दोस्त मामूली नौकरियां करते थे। उन्हीं के साथ रहकर मैंने मेहनत शुरू की। मैं पहले ही पढ़ाई का शौक रखता था, मगर बड़े साहब के जिल्लत भरे अल्फाज ने मेरे अंदर एक आग भड़का दी। मैंने दिन रात पढ़कर सरकारी इम्तहान में कामयाबी हासिल की और बिल आखिर महकमा ऑडिट में डिप्टी अकाउंटेंट जनरल के ओहदे पर पहुंचा। उस दिन मुझे लगा जैसे मैंने अपनी माँ की आंखों के आंसू का हिसाब चुका दिया। मैंने अपनी ज़िंदगी का मकसद बना लिया था कि अब किसी अमीर और जालिम शख्स के हाथों कोई गरीब जलील ना हो। मैंने अपनी पोजीशन का इस्तेमाल सिर्फ इंसाफ के लिए किया। वैसे अफीसरों और मालदारों के खिलाफ कार्रवाई करता जो लोगों के हक मार कर दौलत इकट्ठी करते थे। मैंने कभी गुरूर नहीं किया क्योंकि मुझे अपनी माजी की गुर्बत और जिल्लत याद थी। एक दिन दफ्तर में पुरानी फाइलें देखते हुए एक केस मेरे सामने आया। फाइल में एक बड़े रिश्वतखोर जज के खिलाफ शवाहिद मौजूद थे, जिसने बरसों तक लोगों के इंसाफ का सौदा किया था। जब मैंने उसका नाम देखा तो मेरा दिल धक से रह गया। वो कोई और नहीं, वही बड़े साहब थे जिन्होंने कभी मुझे नौकर का बेटा कहकर जलील किया था। मैं चंद लम्हे साकित रहा, फिर खुद को संभाल कर कार्रवाई का हुक्म दिया। टीम के साथ मैं मौका पर जाने निकला। सफ़र तवील था। 5 घंटे की ड्राइविंग के बाद जब गाड़ी रुकी
تو میں نے آنکھیں کھولی، سامنے وہی حویلی تھی، وہی بلند ستون، وہی دروازہ، مگر اب ویران، اجڑی ہوئی، جیسے غرور کا جنازہ ہو۔ میں نے ایک گہری سانس لی، خود کو ماضی سے نکالا اور مضبوط قدموں سے اندر داخل ہوا۔ لائبریری میں جا کر بیٹھ گیا، وہی جگہ جہاں کبھی مجھے ذلیل کیا گیا تھا۔ اب میں وہی تھا، مگر حیثیت بدل چکی تھی۔ سامنے وہی بڑے صاحب جو کہ کندھوں اور کمزور نظروں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ انہوں نے مجھے پہچان لیا تھا۔ میں نے ان کے سامنے رشوت کے شواہد رکھے اور قانونی کارروائی شروع کرنے کا فیصلہ سنایا۔ اتنے میں ان کی بیوی روتی ہوئی اندر آئی، ہاتھ جوڑ کر کہنے لگی، بیٹا جو کچھ ہوا وہ سب وقت کا کھیل تھا، تم رحم کر دو، انہیں معاف کر دو۔ میں نے اس کی طرف دیکھا، ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، بیگم صاحبہ، کیا آپ کو یاد ہے کبھی آپ یا آپ کے شوہر نے میری ماں کے لیے رحم کیا تھا؟ کیا ہمیں بھی انسان سمجھا تھا؟ میں قانون کی کرسی پر بیٹھا ہوں، انتقام کے لیے نہیں، انصاف کے لیے۔ میں نے واضح کر دیا کہ اگر وہ اپنی لوٹی ہوئی رقم واپس کرنے پر تیار ہو تو قانون تھوڑی بہت رعایت دے سکتا ہے، مگر مکمل معافی ممکن نہیں۔ وہ چپ ہو گئی۔ اسی وقت میں نے تھانے جا کر ان کے خلاف کارروائی شروع کر دی۔ جلد ہی ان کی ساری جائیداد ضبط کر لی گئی، بینک اکاؤنٹس بند ہوئے، زمینیں نیلام ہوئی، اور وہ نام جو کبھی غرور کا نشان تھا رسوائی کی علامت بن گیا۔ ان کا اکلوتا بیٹا والدین کو چھوڑ کر کراچی چلا گیا اور وہاں کسی کمپنی میں نوکری کر لی، جبکہ بڑے صاحب اور ان کی بیوی فاقوں اور مانگنے کی حالت کو پہنچ گئے۔ کچھ ماہ بعد مجھے خبر ملی کہ بیگم صاحبہ سڑکوں پر بھیک مانگ رہی ہے۔ میں نے فوراً انہیں ایک محفوظ جگہ رکھوایا تاکہ وہ عزت سے زندگی گزار سکے۔ جب وہ مجھ سے ملی تو رو پڑی اور بولی، کاشف بیٹا، تم نے جو کیا وہ درست تھا، مگر تم نہیں جانتے تمہارے بڑے صاحب ہمیشہ سے ایسے نہیں تھے۔ پھر انہوں نے اپنے شوہر کا ماضی سنانا شروع کیا۔ بولی، وہ بھی کبھی ایک غریب لڑکا تھا، والدین کے مرنے کے بعد سڑکوں پر دن گزارے، کبھی بھوکا سویا، کبھی کوڑے دان سے کھانا چن کر کھایا۔ کام مانگا تو ہر کوئی کہتا، اگر نقصان ہوا تو کون بھرے گا؟ آخر کار ایک دن اسے ایک امیر شخص نے اپنے ہاں نوکری پر رکھ لیا۔ وہ اتنا خوش ہوا جیسے زندگی بدل گئی ہو، مگر اس مالک نے بھی ظلم کم نہ کیا، مار پیٹ، تانے، ذلت، سب کچھ سہنا پڑا۔ مگر اس لڑکے نے ہار نہیں مانی، دن رات محنت کرتا۔ پھر ایک دن مالک کی طبیعت بگڑی تو وہ اور بھی خدمت گزار بن گیا۔ رفتہ رفتہ وہ مالک کی نظر میں جگہ بنانے لگا۔ ایک دن جب مالک کا بیٹا ہوا تو خوشی میں اس نے اسے انعام دی اور کہا، مانگ جو مانگنا ہے۔ اس نے پڑھائی کی خواہش ظاہر کی۔ مالک نے ہنستے ہوئے اجازت تو دے دی، مگر اسے اتنا مصروف رکھا کہ پڑھنے کا وقت ہی نہ بچتا۔ مگر اس لڑکے نے چپ چاپ راتوں کو جا کر محنت جاری رکھی۔ وقت گزرتا گیا، مالک کا انتقال ہوا اور وہ لڑکا آزاد ہو گیا۔ اب اس کے پاس تھوڑے سے پیسے موجود تھے، مگر جذبہ بہت بڑا۔ اس نے محنت سے پڑھائی مکمل کی، وکیل بنا، پھر جج بن گیا۔ یہی لڑکا بعد میں تمہارے جج صاحب بنے۔ بیگم صاحبہ بولتے بولتے رونے لگی۔ میں خاموشی سے سنتا رہا۔ ان کی کہانی ختم ہوئی تو میں نے افسوس سے کہا، اگر وہ خود کی غربت سے سبق لیتے اور دوسروں پر رحم کرتے تو آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ بیگم صاحبہ نے سر جھکا لیا۔ میں نے ان کے لیے انتظام کیا اور واپس لاہور چلا گیا۔ 2 سال بعد خبر آئی کہ جج صاحب جیل میں ایک پرانے دشمن کے ہاتھوں مارے گئے، اور وہ دشمن وہی شخص تھا جس کی بہن کا کیس انہوں نے رشوت کے عوض دبا دیا تھا۔ یہ ان کے ظلم کا انجام ان کے اپنے ہاتھوں لکھا گیا۔ کچھ ہی مہینوں بعد ان کی بیوی بھی دنیا سے چلی گئی۔ میں نے آسمان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں کہا، انصاف کبھی نہیں مرتا، غرور، ظلم اور دولت کا نشہ ہمیشہ وقتی ہوتا ہے، مگر محنت، صبر اور سچائی ہمیشہ عزت دلاتی ہے۔ جو انسان کمزوروں کو حقیر سمجھتا ہے، وقت ایک دن اسے اسی جگہ لا کھڑا کرتا ہے جہاں وہ دوسروں کو دیکھتا تھا۔ کاشف نے دکھ اور ذلت سے گزر کر یہ ثابت کیا کہ اصل طاقت عہدے یا دولت میں نہیں بلکہ انسانیت اور انصاف میں ہوتی ہے۔ دوستوں کو اسٹوری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ایسی ہی مزید دل کو چھو لینے والی اور سبق آموز کہانیاں آپ تک پہنچتی رہیں۔ آپ کی محبت ہی ہمارا حوصلہ ہے۔ آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئی اسٹوری میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔